الصلاة خير من النوم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ میرے ساتھ ہیں اس وقت, ہم ہیں دلی کے, کون سی جگہ ہے بھائی؟ نو گزا پیر, نو گز کی درگاہ شریف ہے, نو گز کا مزار ہے, سائے مزار نو گز کے نام سے مشہور ہیں. تو ہم یہاں آئے ہیں دلی میں, میں اس وقت موجود ہوں, بہت سارے مریضوں کو میں نے دیکھا اور یہ سامنے آپ دیکھ سکتے ہیں, سامنے درگاہ شریف دکھ رہا ہے, ابھی میں وہاں پہنچ رہا ہوں. اندھیرا ہے, رات کا وقت, مریضوں سے دیکھنے کے بعد میں فرصت ملی تو میں نے سوچا اللہ سرکار کی بارگاہ میں حاضری دے دوں. چلو انشاءاللہ چلتے ہیں, آپ لوگوں کو دکھاتے ہیں, ٹھیک ہے؟ ہاں انشاءاللہ زیارت کریں, دل کی گہرائیوں کے ساتھ دعا کریں. یہ دیکھ سکتے ہیں آپ, سرکار کا آستانہ مبارک سامنے ہے اور نو گز کی مزار ہے آپ کی. اس درگاہ کو جو دیکھ لے اور دعا کر لیں انشاءاللہ تعالی اس کی منت پوری ہو جاتی ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں ہم آ گئے ہیں یہاں پہ, ٹھیک ہے؟ دیکھیے ماشاء اللہ سبحان اللہ جزاک اللہ. آ گئے ہم یہاں پہ, چپلیں یہاں نکال لیں. چلو دیکھو, ہاں دیکھو زیارت اب کرتے ہیں انشاءاللہ. نو گزا پیر گزا نو گزا پیر وہ لکھو وزیر آباد, نو گزا پیر وزیر آباد. چلیے انشاءاللہ زیارت کریں گے اب, ٹھیک ہے؟ رات کے وقت میں آئے, آپ لوگوں کو کراتے ہیں زیارت. یہ حوض ہے یہاں پہ. اچھا ارے ماشاء اللہ, اندر چلیں گے تو آپ کو زیارت کرائیں گے. یہاں پہ لوگوں نے اگربتی کرنے کا وہ ہے. تم آگے درگاہ شریف کے اندر ماشاء اللہ سبحان اللہ جزاک اللہ الحمد للہ. اوئے ہوئے یہ بہت بڑی دیکھی درگاہ شریف نو گزا پیر, دکھاتے ہیں آپ کو انشاءاللہ, ٹھیک ہے؟ ماشاء اللہ یہ نو گزا دیکھیے یہاں سے شروع ہے تربت سرکار کی, وہاں تک یہ پورا اتنی لمبی درگاہ ہے. ایک درگاہ شریف یہ ہے نا, ایک درگاہ شریف یہ بھی کافی, شاید میں کہتا ہوں 10-12 فٹ ہیں.
जमुना आई है सामने, जमुना है भाई सामने, जमुना। ये दिल्ली का सिग्नेचर ब्रिज है, ठीक है, अगर मौका मिल गया तो। अभी ये जमुना सामने नीचे, हाँ ना, चमक रहा है ये बिल्कुल। नौगजा पीर रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह मुकद्दस से सिग्नेचर ब्रिज दिल्ली का बिल्कुल साफ दिख रहा है। ये हजरत साहिब मज़ार, ये भी है, हाँ सब भाई हैं ये, हैं हाँ। चलो कहाँ, अच्छा हाँ, उजाला रात में आम लोग तो इसलिए जो है उजाला नहीं है। माशाल्लाह बड़ा अच्छा लगा, दिल खुश हो गया आपके सब। एक मज़ार ये है, ये भी काफ़ी लंबाई है साहिब मज़ार की, देखो बहुत बड़ी। पांच भाई हैं आप, दरगाह शरीफ है काफी। 449 हजरत हाशमी अय्यूब कादरी कादरी, मैं दिखा रहा हूँ 489 है। क्या नाम है इनका, हजरत हाशमी कादरी बाबा हैं, नौगजा पीर दरगाह शरीफ। चलो हम लोग जा रहे हैं, सुन्नी तो है ही। हम लोग वापस जा रहे हैं, बड़ा अच्छा लगा यहाँ आके। हाँ अरे ऐसे दूसरा ले लेंगे हम लोग। अब यहाँ से रुख्सत हो रहे हैं सरकार के आस्थाने से, क्योंकि रात का वक्त था, हम लोग मगरिब के बाद तो वैसे ही आए, मरीज़ों से फुर्सत नहीं मिली दिल्ली में। हम भी तो दिल्ली में आकर के बहुत ज़्यादा मरीज़, पूरा दिन आज मरीज़ों को देखा, जना कहाँ कहाँ जाना हुआ। बहरहाल इंशाल्लाह दुआ खैर में याद फरमाएँ। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहु, शेयर करें हमारी इस वीडियो को। यह है दिल्ली का सिग्नेचर ब्रिज, जमुना का, जमुना के ऊपर है बना हुआ ये यहाँ से देखो तो पूरा ये सिग्नेचर ब्रिज, ये बड़ा तगड़ा तगड़ा देखो तो। ऊपर जो लाइट दिख रही है दोस्तों वो है रूम बना हुआ, जल रहा जल रहा है, जो अभी जलेगा देखना, इसमें लिफ्ट है। हाँ वो ये है सिग्नेचर, सिग्नेचर ब्रिज पे दिल्ली, ये बहुत बड़ा देख सकते हैं आप, पूरा मरीज़ कल देखना है अमृतसर पंजाब के मरीज़ दिल्ली आ रहे हैं, और बाकी दिल्ली में बहुत सारे मरीज़ों को देखना है। अभी तो दिल्ली हूँ, नौगजा पीर रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह में गया था मैं, मैंने सोचा सिग्नेचर ब्रिज थोड़ा सा आप लोगों को दिखा दूँ। हाँ भाई ये भांजा वो भतीजा, नीली वाली बत्ती है इलेक्ट्रॉन पर है। हाँ वो क्या नाम है, गाड़ी वाली, हाँ गाड़ी वाली, मतलब यहाँ तो बड़ा अच्छा लग रहा है अभी बिल्कुल। ये ट्रैफिक है, ये दिल्ली का ट्रैफिक, बड़ा अच्छा लग रहा है यहाँ पे। चलें भाई चलें,